बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मेज़बान सदर आर्ट्स काउंसिल जनाब मोहम्मद अहमद शाह साहब, यहाँ पे बैठे हुए ख़ास तौर पे डिप्लोमेटिक कम्युनिटी, हमारी टर्की के, श्रीलंका के काउंसिल जनरल्स, सारे शहर के मुअज़्ज़िज़ीन, आर्ट्स काउंसिल के अहदेदार, गवर्निंग बॉडी के मेंबरान, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ अहमद शाह साहब को, उनके अहदेदारान को और गवर्निंग बॉडी के मेंबरान को, सारे जो पुराने मेंबरान हैं और इस दफ़े शायद आपने नए कोई ढूंढ लिए और उनसे एक्सपेक्टेशंस भी अभी से बता दिए कि एक्सपेक्टेशंस क्या क्या है सबसे। तो आई डोंट नो वो कंटिन्यू करेंगे गौस साहब की नहीं आफ्टर दी, बिकॉज यू नो वी गिविंग देम अ लॉट ऑफ मनी। अब हम तो खुश हो गए, ऐसे 2-3 और ढूंढें ताकि हमारा बोझ कम हो। आर्ट्स काउंसिल में जो पुरानी इनकी बॉडी थी, मोहम्मद अहमद शाह साहब 2008 से गालिबन यहाँ जीतते आ रहे हैं और पहले तो इलेक्शंस भी नहीं कराते, इस दफ़े इन्होंने चले ये कर दिया कि इलेक्शंस करा ली, अच्छी बात है। मुझे इधर बैठा था तो एक पुराना एक दोस्त ने लतीफ़ा सुनाया था, वो याद आ गया। आर्ट्स काउंसिल के इलेक्शन के हवाले से एक ज़माने में मिस्र के सदर हुआ करते थे हुस्नी मुबारक, उनके बारे में मशहूर है वो हर इलेक्शन कोई 99% वोटों से जीतते थे, उससे कम नहीं लेते थे। तो रोनाल्ड रेगन से उनकी दोस्ती थी, रोनाल्ड रेगन री इलेक्शन में जा रहा था, उसको थोड़ी मुश्किल नज़र आ रही थी कि इलेक्शन में पता नहीं क्या होगा। तो उसने कहा कि ये मेरा दोस्त है, ये 99% वोट हर दफ़े लेता है, इससे ज़रा कुछ पूछता हूँ कि भाई ये कैसे करते हो। उसने हुस्नी मुबारक से पूछा, उसने कहा कोई मसला ही नहीं है, मेरा जो चीफ इलेक्शन एजेंट है जो सारा काम करता है वो मैं आपके हवाले कर देता हूँ। बहुत अच्छा है। उन्होंने वो बंदा भेज दिया अपना, जो कि हुस्नी मुबारक का इलेक्शन संभाला करता था। अमेरिका में इलेक्शन हुए, इलेक्शन वोटिंग हो गई, रात को रिजल्ट आ रहे थे। हुस्नी मुबारक ने अपने उसको फ़ोन किया, उसने कहा मेरे दोस्त ने मुझे एक काम कहा था, पता करूं। मुझसे पूछा कि भाई क्या है, सब ठीक ठाक है? उसने कहा बिल्कुल ठीक है। वो बड़ा खुश हुआ, कहते रेगन जीत जाएगा? उसने कहा नहीं। उसने कहा क्या मतलब है, कौन जीतेगा? कहते आप। तो इधर भी इसी तरीके से शायद इलेक्शन आपने बता दिया है, लेकिन ये ज़रूर ऐसी बात नहीं है जो काम, इसलिए तकरीर लिख के भी इन्होंने भेजी, मैं इसे नहीं पढ़ रहा हूँ, तो मुझे पता है इसमें सिर्फ इनकी तारीफें होंगी और कुछ नहीं होगा। लेकिन वाकई सही बात है कि जिस तरीके से इन्होंने 2008 से लेके और हर साल अपने पिछले रिकॉर्ड को तोड़ते रहे, जिस तरीके से इन्होंने इस सूबे में, इस मुल्क में आर्ट्स को, फन को, फनकारों को फ़रोग दिया है, इसकी मिसालें पास में नहीं मिलती। और यही वजह है कि हर दफ़े इलेक्शन भी जीतते हैं और तकरीबन बग़ैर मुकाबले के इलेक्शन जीतते हैं। एक वक्त था, मुझे एक साल याद है एक साल याद है जब इनको काफ़ी मुश्किलात हुई थी और उस वक्त फिर वो भी खैर मसला हो गया था, गुजर के ये सारी बातें। ख़ास तौर पे जो पिछले साल, बिल्कुल सही कह रहे हैं, इन्होंने जो इंटरनेशनल कल्चरल फेस्टिवल किया, 44 मुल्कों से टोटल कितने आए थे फनकार? 450 फनकार आए थे। ये हम तो बहुत सुनते हैं जी पाकिस्तान के हालात ख़राब हैं, लेकिन कराची के तो बहुत ही ख़राब हैं, हम ये सुनते रहते हैं 24 घंटे। मज़हर साहब भी नहीं छोड़ते, हमें बताते हैं रोज़ हमें कि क्या क्या मुश्किलात हैं। लेकिन भाई हम ले आए ना, ये अहमद शाह साहब ले आए 44 मुल्कों को इधर, और अगले साल कह रहे हैं 64 तो हो गए हैं, और मुझे पता है ये उसके अगले साल ये मरीख से भी लोग लाएंगे इधर के लिए, इसलिए ट्रंप मरीख में तो लोग भेज रहा है, तो जब वो मार्च में लोग भेजेगा तो उधर से घूम फिर के वो फिर कराची आएंगे और इधर हमारे कल्चरल फेस्टिवल में हिस्सा लेंगे। मैं ज़्यादा और बात नहीं करूँगा।
مجھے پھر یہاں سے حیدرآباد جانا ہے ابھی. میں معذرت بھی کرتا ہوں کہ لیٹ ہو گیا تھا, کچھ فوتگی ہو گئی تھی فیملی کے اندر, اس لیے مجھے وہاں جانا پڑا. اور میں شکر گزار ہوں محمد احمد شاہ کا کہ انہوں نے, میں نے کہا مجھے جی تقریباً 1-1.5 گھنٹہ لیٹ ہو جاؤں گا, تو انہوں نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ سب کو انتظار کرنا پڑا اس کے لیے معذرت. جو بھی میں نے, جب شاہ صاحب تقریر شروع کرے تھے کہتے ہیں کہ میں چھوٹی تقریر کروں یا بڑی کروں, میں نے کہا آپ کو میں جو بھی کہوں آپ مانیں گے تو نہیں, لیکن میں چھوٹی سی تقریر کروں گا کہ جی انہوں نے جو کچھ کہا درست کہا اور میں اپنی جگہ لے لوں گا. لیکن باقی جو انہوں نے کہا, جو انہوں نے خدمت کی, ابھی تو انہوں نے شکر ہے صرف 2-3 لوگوں کے نام لے لی, تو پچھلی بار آیا تھا تو پورے ہال میں جتنے لوگ تھے ان کے نام لے لیے ایک ایک کر کے. اب آج بھی ویسے نیم ڈراپنگ بہت کی ہے انہوں نے, پتہ نہیں ادھر سے پوری دنیا کی. تو یہ احمد شاہ صاحب اور آرٹس کونسل کے حوالے سے آپ سے ہمیں وہ چاہیے. بالکل جی, ہم پہلے بھی سپورٹ کرتے رہے, حکومت سے انشاءاللہ سپورٹ کرتی رہے گی. کلچر منسٹر صاحب خاص طور پہ بہت زیادہ اس معاملے میں کو دیکھتے ہیں. میں آپ کے عہدیداران کو, آپ کے گورننگ باڈی کے ممبران کو ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں, اور اسی امید کے ساتھ ابھی تک جو آپ نے ادھر یہ بہت سارا لکھ کے بھیجا تھا نا کہ میں نے فلانا کیا, میں نے فلانا کیا, نہیں چھوڑ کے دیں, یہ تو چھوڑ ہی دوں گا, اس لیے اس کی وجہ سے تو آپ جیتے, جو آپ نے سب کچھ کیا تھا سب کو پتہ ہے. اب آگے اگلے الیکشن کے لیے ابھی سے ہم تو یہی کرتے ہیں, الیکشنوں کی تیاریاں پہلے دن ہی شروع کر دیتے, اور تو مجھے امید ہے کہ آپ ویسے ہی اور خدمت کرتے رہیں گے. اور میں اپنی طرف سے حکومت سندھ کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی سپورٹ چاہیے ہوگی. یہ کچھ دنوں پہلے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تقریر کی تھی, کہاں کی تھی مجھے یاد نہیں ہے, میں بیٹھا تھا, تو انہوں نے یہی بات کی تھی کہ پاکستان بنا تھا بغیر ایک قائد اعظم کی ڈپلومیسی تھی, اور بغیر کسی کا, خیر وہ جو بعد میں ہندوستان میں جو لوگ ہجرت کر کے آئے تھے ان کے ساتھ ہوا, لیکن پاکستان بننے تک کوئی قتل و غارت نہیں ہوئی تھی. ڈپلومیسی سے اور سیاست سے انہوں نے پاکستان حاصل کیا, اور ابھی بھی ہمارا آگے جانے کا یہی راستہ ہے کہ اپنی ثقافت کو, اپنے کلچر کو, اور ہم جو ایک بند سوسائٹی ہو گئے ہیں, یا ابھی سے نہیں ہوئے 80 کی دہائی کہ جو ابھی تک ہمارے چل رہے ہیں ریپرکشنز جو 80 کی دہائی میں ہمارے ساتھ ہوا تھا, کہ اس سے اب آج تک ہم جان نہیں چھڑا سکیں. اس سے ہمیں آگے بڑھنا پڑے گا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس قسم کے ادارے جیسے آرٹس کونسل ہے وہ مزید آرٹس کو, فنکاروں کو ترقی فروغ دیں, اور لوگوں کے لیے وہ انٹرٹینمنٹ دیں کہ اس 80 کی دہائی والی جو ہم ایک بند گلی میں چلے گئے تھے, اور جیسے میں نے کہا اس سے ابھی تک نکل نہیں سکیں, اس سے ہم نکل سکیں. میں ایک بار پھر محمد احمد شاہ اور سارے ممبران کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, اسی امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی ایسے ہی خدمت کرتے رہیں گے جیسے آرٹس کونسل نے پہلے کی, اور حکومت سندھ انشاءاللہ آپ کے ساتھ رہے گی. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.